बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर जहान। और डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि नेतन्याहू अगर तुमने जंग जारी रखी तो अकेले रह जाओगे। ये आज शायद सुर्खियाँ हैं उन तमाम मीडिया हाउसेस की जो कि इस हवाले से ईरान इसराइल जंग के हवाले से जो है वो शाह सुर्खियों पर करते हैं। उन्होंने बताया कि डोनाल्ड ट्रंप ने नेतन्याहू को फ़ोन किया है और बताया है कि जो तुम्हारी सूरत हाल है तुम अकेले रह जाओगे, अमेरिका शायद तुम्हारा साथ नहीं दे सकेगा। इसके साथ साथ जेडी वैंस के हवाले से भी ये खबर आई कि उन्होंने कहा कि इसराइल और अमेरिका के बहुत सारे मफादात मुश्तरका हैं लेकिन कुछ नहीं भी हैं। यानी ये है कि इस वक्त जंग जो है अगर नेतन्याहू जारी रखेंगे लेबनान के ख़िलाफ़ तो ईरान इसराइल जंग में अमेरिका नहीं कूदेगा। मैंने आपको याद है अपने 2 दिन पहले के व्लॉग में ये बात कही थी कि अमेरिका इस जंग से भागना चाहता है। पहले ही इसराइल ने उसको इसमें मुलव्वस किया। अमेरिकी सेनेट में ये सवाल जो है जेडी वैंस पर भी किया गया था कि आप इसराइल की जंग लड़ रहे हैं और 200 अरब डॉलर जो है अमेरिका का डूब रहा है। अमेरिकी अवाम का पैसा आप कैसे एक ऐसी जंग में झोंक सकते हैं जो आपकी है ही नहीं, और आप उस पर मुख्तलिफ बहाने तराश रहे हैं। कभी आप कहते हैं कि वहाँ पर जो अफजुदा यूरेनियम है वो बना रहा है, कभी आप कहते हैं कि वहाँ के लोग जो हैं वो तब्दीली चाहते हैं, रजीम चेंज करना ज़रूरी है, कभी आप मज़ाइल टेक्नोलॉजी का नाम लेते हैं। आप हर आने वाले दिन के साथ एक बयान तब्दील करते चले जा रहे हैं लेकिन आप ना कामयाबी हासिल कर सके। आपने टिक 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 की आवाज़ लगाई कि घड़ी चल रही है। ये डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि टिक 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 घड़ी चल रही है और हम हमला करने वाले हैं। इस बात को 2 माह गुजर गए हैं और इस दौरान उन्होंने बेशुमार डेडलाइन और बेशुमार मुज़ाकरात की बातें की लेकिन कुछ भी नहीं हुआ। अब उन्होंने कल सहाफ़ियों से कहा कि वो नेतन्याहू को फ़ोन करेंगे कि वो मज़ीद हमले ना करें और ईरान से कहेंगे कि वो भी हमले बंद कर दें। दोनों ने हमले बंद कर दिए लेकिन उसके लिए डेडलाइन क्या मुकर्रर हुई है 1 हफ़्ते की। ईरान ने वही बात की है जो कि वो हमेशा कहता रहा है कि लेबनान पर हमले बंद होंगे तो हम इसराइल पर हमले बंद कर देंगे। यानी क्या इसका मतलब ये है कि ईरान जो है वो दोबारा हमलावर उस वक्त होगा जब इसराइल लेबनान पर हमलावर होगा, और लेबनान पर हमलावर इसराइल है। क्या नेतन्याहू इससे पीछे हटेंगे? अगर नेतन्याहू इससे पीछे हटते हैं तो बहुत सारे जो इसराइल के अंदर इनकी अपोजिशन है वो इसकी शिकस्त तस्लीम कहेंगे, जो अक्टूबर में होने वाले इंतखाबात के हवाले से नेतन्याहू के लिए एक नई मुसीबत बन जाएगी। इस सारी जंग के अंदर नेतन्याहू ने अमेरिका को घसीटा लाकर 28 फरवरी को पहला मिसाइल चलाकर अमेरिका को सबसे पहले नेटो से अलग कर दिया, क्योंकि हमलावर तो इसराइल था और उसका जवाब ईरान ने दिया। इसके बाद अमेरिका इसमें दाखिल हुआ और फिर ईरान ने उसको भी जवाब दिया। तो यूँ ये जंग जो है नेटो के लिए बिल्कुल साइडलाइन हो गई, क्योंकि इसराइल जो था वो नेटो का रुकन नहीं था। जो आर्टिकल 5 है नेटो का, उसके तहत वही मुल्क जो है जो कि नेटो का रुकन है, अगर उस पर कोई दूसरा मुल्क हमलावर होता है तो जाकर नेटो जो है उसकी मदद अस्करी तौर पर कर सकता है। ये एक ऐसी सूरत हाल थी जिसमें फंसाया गया था डोनाल्ड ट्रंप की पूरी सियासत, बल्कि रिपब्लिकन्स की कहना चाहिए पूरी सियासत ऑन स्टेक है। इस वक्त ख़तरा है उनको आने वाले नवंबर के इंतखाबात में, और इन इंतखाबात में एक बड़ी शिकस्त जो है डोनाल्ड ट्रंप को सामने नज़र आ रही है। और ये सारी सूरत हाल में वो समझ रहे हैं कि इसका ज़िम्मेदार नेतन्याहू असल में है भी मुसाद, और नेतन्याहू का प्लान था कि 4-5 दिन के अंदर ईरानी जो हैं वो इराक़ की तरह लेट जाएंगे और फिर उस पर हम जो उसमें लूट खसूट करना चाहेंगे, जो मालिक नीमत हाथ आएगा आधा आधा बांट लेंगे। लेकिन मामला ज़रा उलट पड़ गया, उनकी सियासत जो थी वो इस काबिल ना रही। और अब डोनाल्ड ट्रंप ने तनबीह जारी कर दी है कि अगर तुमने जंग को बदस्तूर जारी रखा तो फिर तुम अकेले रह जाओगे। यानी ये कहना कि ये जंग जो है सिर्फ इसराइल की है, तो ईरान का मुकाबला इसराइल नहीं कर सकता, ईरान का मुकाबला अमेरिका नहीं कर सका तो इसराइल भी नहीं कर सका। डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो ये बात कह रहे हैं कि 2 हफ्ते में वो मुकम्मल तौर पर ईरान को फ़तह कर लेंगे। इस तरह की गीदर भभकियाँ वो इससे पहले भी लगाते रहे हैं, लेकिन ईरानी पलट कर जवाब देते हैं। अभी भी ईरानी जो क़यादत है वो इस बात को जो है वो कह रही है कि एक तरफ मुज़ाकरात और दूसरी तरफ जंग की बातें, ये बातें जो है ज़ेब नहीं देती। अभी इब्राहिम अजीज़ी का बयान आया है जो सुप्रीम कमांडर के स्पोक्स पर्सन हैं, तर्जमान हैं। उन्होंने कहा तेहरान को अमेरिका बिलखुसूस सदर ट्रंप में अगर
سنجیدگی نظر آئی تو مذاکرات پر کوئی اعتراض نہیں ہے، اور سنجیدگی کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو نیوکلیئر پہ بات نہیں کرنی ہے اور آپ نے ہرمز پہ بات نہیں کرنی ہے، جنگ بندی پہ بات کرنی ہے، لیبنان سے اسرائیلی فوجوں کو واپس لے جانا ہے۔ ایران کا موقف آج بھی نیوکلیئر افزردہ یورینیم اور آبنہ ہرمز کے ٹیکسیشن پر موجود ہے، اور وہ اب اس سے ٹیکس لے گا، کیونکہ اس کا جو نقصان ہوا ہے اس کا ازالہ اسی صورت میں ہے کہ وہاں سے وہ ٹیکس لے اور اس کا نقصان پورا ہو۔ دوسرا، وہ اپنی نیوکلیئر سائٹس کو کبھی کسی ایجنسی کے حوالے نہیں کرے گا۔ یہ ایران کا سرنڈر سمجھا جائے گا، جس طرح صدام نے سرنڈر کر دیا تھا اور انٹرنیشنل باڈیز کو دعوت دی تھی کہ وہ اس کے اسلحہ خانوں کا جائزہ لیں۔ انہوں نے جائزہ لینے کے بعد بتا دیا کہ اس کے پاس کچھ نہیں ہے، کرو حملہ اور قبضہ کر لو، اور یہی ہوا۔ حملہ کیا گیا اور قبضہ کر لیا گیا۔ اس کے پاس تھا ہی کچھ نہیں۔ کیمیکل علی جیسا جو ہے ایک کردار بنایا گیا، جس میں کہا کہ یہ کیمیکل ویپنز جو ہے یہ بناتا ہے، اور یہ ایران پر اس نے گرائے بھی ہیں، اور یہ اس طرح کی ساری کہانی سٹوری بنا کر اس پر حملہ کر کے اس پر قبضہ کیا گیا تھا۔ لیکن ایران کے معاملے میں معاملہ ذرا الٹا پڑتا نظر آتا ہے۔ ابراہیم عزیزی نے یہی بات کی ہے، باقر کالیبوف نے بھی کہا ہے کہ ہم جنگ کے لیے تیار ہیں، یعنی اگر ہم پر جنگ مسلط کی جاتی ہے تو ہم تیار ہیں، ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے، اور ہم کسی صورت ایسی کوئی بھی جو ہے ہمیں اعتماد نہیں ہے امریکہ پر بھی، اسرائیل پر بھی، یہ ایران کے ساتھ مذاکرات میں یو ٹرن لیں گے، مجھے بھی نہیں ہے۔ میں بھی آپ سے یہی کہتا ہوں کہ امریکہ شاید کچھ مزید تیاری یا فٹ بال ورلڈ کپ اور اس طرح کی چیزوں کی وجہ سے کچھ خاموش ہے، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ کا یہ بیان کہ 2 ہفتے میں ایران کو فتح کر لیا جائے گا، میرا خیال ہے ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ اگلے آنے والے ماہ میں کوئی ایسی تیاری کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے جو ہے ایران پر دباؤ بڑھایا جائے۔ بلاکٹ کی بات کی جا رہی ہے کہ آبنہ ہرمز جو ہے اس کو بلاک رکھا جائے گا، اور اس کی بلاکٹ کے جو ہے اس کو استعمال کرتے ہوئے ایران پر دباؤ بڑھایا جائے گا، تاکہ ایران جو ہے وہ سرنگوں ہو، اور پھر ہم اس کو چیل کموں کی طرح چیڑ پھاڑ کے کھا جائیں۔ ایران الٹا پڑا، ایران کے میزائلز آج بھی زندہ ہیں، اور ایران کی قوم بھی زندہ ہے، اور آنے والے دنوں میں جب محرم شروع ہوگا، یاد رکھیے گا میں نے پہلے بھی بات کی ہے کہ ان میں حسینی جذبہ شہادت جو ہے وہ مزید اجاگر ہو جائے گا، اور امریکہ کے لیے مذاکرات کی ٹیبل پر سے اٹھنا بھی مشکل ہو جائے گا۔ یاد رکھیے گا ایرانی مذاکرات کی ٹیبل پر بہت سخت ہیں، یہ میدان جنگ میں بھی اسی طرح سے ہیں جس طرح سے ٹیبل پر ہیں، یعنی میز پر بھی، مذاکرات کی میز پر بھی اسی طرح سے سخت رویہ رکھتے ہیں۔ وہ 1 انچ پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہیں، وہ اپنی خود مختاری کو چیلنج نہیں کرنے دیں گے، وہ اپنے ایٹمی اثاثے کسی صورت امریکہ کے حوالے کرنے کو تیار نہیں ہیں۔ پاسداران انقلاب اس وقت مکمل طور پر ایران پر کنٹرول رکھتے ہیں، اور ان کے کنٹرول کا جو معاملہ ہے وہ آپ کے سب کے سامنے ہے۔ یہ ایک ایسی صورتحال ہے جس میں ڈونلڈ ٹرمپ نیتن یاہو سے کہہ رہے ہیں کہ ذرا صبر کرو، مجھے تیاری کر لینے دو، میرے لیے اپنے ملک میں بہت مسئلہ بنا ہے، $200 ارب کا حساب مانگا جا رہا ہے کہ آپ نے کیسے خرچ کر دیا۔ پینٹاگون میں موساد جو ہے جاسوسی کا نیٹ ورک چلا رہا ہے۔ اس سارے معاملے میں دیکھا جائے تو یہ اتحادی جو امریکہ اور اسرائیلی ہیں یہ آپس میں گتھم گتھا نظر آتے ہیں۔ ان کے جو اتحادی عرب میں ہیں، گلف میں ہیں، وہ انکار کرتے نظر آتے ہیں، جیسے سعودی عرب، قطر، عمان نے اپنی ایئر سپیس دینے سے انکار کیا ہے۔ اسی طرح سے یہ جو ممالک ہیں ان میں نا اتفاقی ہے۔ ایران مزید مستحکم، مزید مضبوط اور مزید متحد ہوتا نظر آ رہا ہے۔ اپنے رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، مجھے یہ جنگ رکتی ہوئی نظر نہیں آتی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔